अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं जेके न्यूज़ पॉइंट और मैं हूं साहिल इकबाल। नाज़रीन किराम, 90 की दिहाई की बात करते हैं। 90 की दिहाई में कश्मीर में भी एक गब्बर सिंह हुआ करते थे। जिस तरह से लोग शोले फिल्म की बात करते हैं और कहते हैं कि अगर बच्चा जो है, अब माँ जो है वो अपने बच्चे को कहती थी कि सो जाओ वरना गब्बर सिंह आ जाएगा। इसी तरह की खौफ व दहशत यहाँ पर भी थी। जम्मू कश्मीर की बात करें, खासकर कश्मीर की बात करें, तो यहाँ पर भी कुछ लोगों ने इसी तरह की दहशत मचाई हुई थी और लोग बहुत ज़्यादा डरते थे इस लोगों से। और क्यों इसका ये नाम है, क्यों इन लोगों का नाम पड़ा इस तरह से, इतनी खौफ और दहशत क्यों थी, ये सब बातें हम जानेंगे। और आपको बता दें कि जिसकी हम बात कर रहे हैं ये पापा कश्तवाड़ी था, बदनाम ज़माना पापा कश्तवाड़ी, और इन्होंने बहुत सारे लोगों का कत्ल किया है। हमारे साथ मौजूद है ज़हूर अहमद मीर साहब। ज़हूर अहमद मीर साहब से हम जानेंगे, क्योंकि ज़हूर अहमद मीर साहब जो है ये पर्सनली एक विक्टिम है इस चीज़ के, और इनके वालिद साहब को कत्ल किया गया है। इनसे तफसीलन बात करते हैं हम और इनसे सारी जो है बातें जानने की कोशिश करते हैं। ज़हूर साहब, हमें पहले बताइएगा कि ये पापा कश्तवाड़ी कौन है। हमारी जो ऑडियंस है इनको मुख्तसर सा इसका थोड़ा सा खाका बताइएगा। ये पापा कश्तवाड़ी कौन है और कहाँ रहते थे? पापा कश्तवाड़ी वहाँ कमांडर गवर्नमेंट गनमैन था जी। गुलाम मोहम्मद लोन उसका असली नाम था। ये बांडीपुर अजस का है। तो पापा कश्तवाड़ी इसको क्यों लातब से कह रहा है, इसका दीदी था कश्तवाड़ का। अच्छा। हाँ, इसका खौफ दाशत ज़बरदस्त था। तो जिस वक्त मेरा बाप डिसअपीयर हुआ है, घर से निकला है, उन दिनों में इसका बड़ा चर्चा था। जैसे आप बोल रहा था गब्बर सिंह तो इसके सामने था ही नहीं। अच्छा। क्योंकि इसने 236 मर्डर किया, बेगुनाह लोगों को कत्लेआम किया है। जब हमारा बाप घर से निकल गया अपने वालिद के दवाई लाने के लिए, तो वो वापस नहीं आया। हम 3-4 दिन इंतज़ार करा, कहीं रिश्तेदारों के पास मिल गया, उधर इधर मत गया, कुछ पता नहीं चला। बाद में ये तो माशूर था, इसका खौफ दाशत था, फिर इसके पास गया। इसने बोला वो मेरे पास है, वो फलानी जगह बंद है, दूसरा जगह बंद है। करते करते इसने 1.5 लाख रुपये हमसे खाया। इन्हीं के बंदों से चला, जो इसके बॉडीगार्ड था। तो उन्होंने बताया कि उसने हलाक कर दिया उसी दरमियानी रात में, पहले ही दिन में उसने कत्ल करके लाश को दरिया बुर्द कर दिया। बात क्या है, 3 लाख रुपये मुझे दे दो ताउन फंड। अच्छा। हाँ, फंड दे दो। क्योंकि मेरे बाप ने पैसा उस वक्त नहीं दिया था उसको, क्योंकि वो एक ठेकेदार था। अच्छा। हाँ, यही मेरे बाप का जुर्म था, वो ठेकेदार था, छोटा सा ठेकेदार था। हो गई ये बात, हमें जब पता ही नहीं चला, इसने तो जिम्मा नहीं लिया, हमें ये चलता ये बात कब पता है, 2 साल के बाद। 2 साल ही हमें पैसा खा रहा, कभी यखनी मंगा रहा, कभी गोश्त मंगा रहा, ऐसे ऐसे। 2 साल तक आपके वालिद साहब डिसअपीयर रहते हैं? हाँ, हमें मत पता था ये क्या बात हुआ। आप लोग इसलिए इनको पैसा वगैरह देते थे ताकि वो रिहा हो जाएगा। हाँ, इसलिए इसने हमने साफ कर दिया इसे। फिर हमने स्टेट ह्यूमन राइट कमीशन में ये एप्लीकेशन भर दिया। वहाँ पे निशात कंसर्न प्रेसिडेंट था, उनको रिकमेंडेशन उन्होंने किया कि ये क्या बात है। तो उन्हें बोला 3 महीने के अंदर अंदर। फिर हमने इन बॉडीगार्डों को लाया है, इन्होंने इंकशाफ किया है 99 में कि हाँ उसको मार दिया गया, वो लाश को रिवर जेल में फेंक दिया गया। फिर हम डर गए, क्योंकि पुलिस वाले डर गया। हमने जितनी भी पुलिस ऑफिसर से एसएसपी थे या एसपी थे, उन्होंने बोला कि इस वक्त हमारी जान पर भी खतरा है, क्योंकि हुकूमत इसी का है। ये बड़ा सबसे बड़ा दहशतगर्द थी, इसके पास 40 गनमैन हैं, बंदूक बरदार। जो साहब, एक बात जानना चाहेंगे, यहाँ पर 40 गनमैन थे उनके पास, लेकिन फिर भी आप डटे रहे। किस चीज़ ने आपको हिम्मत दी? हिम्मत इसलिए मुझे आया कि मैं पढ़ा लिखा नहीं था, क्योंकि मुझे जज्बात थे। क्योंकि मैं सोच रहा था कि मेरे वालिद को, मुझे पता लगना चाहिए था मेरा वालिद क्या मिलिटेंटों ने मारा या इखवानों ने मारा या आम लोगों ने मारा, ये तो मुझे प्रूव करना था। ऐसे करते करते फिर हमने गिरफ्तारी भी किया, इनके बॉडीगार्डों ने, उन्होंने इंकशाफ किया इस तरह बात है। फिर हम चुप करके गुमनाम कब्रों के पीछे लग गया। मैं पीछे हम बारामूला उड़ी में कि ये गुमनाम, क्योंकि मेरे बाप की डेड बॉडी नहीं मिला है, उस वजह से मैंने गुमनाम कब्रों को ढूंढ निकाला। फिर स्टेट ह्यूमन राइट कमीशन ने 156 कब्रों को रिकमेंडेशन करवाया। 2011 में मैंने हाई कोर्ट में किया। अच्छा, पापा कश्तवाड़ी कब गिरफ्तार हुआ? 2007 में। हाँ, 2007 में उसको गिरफ्तारी अमल में लाया गया, और उसमें 3 अफराधी बंद थे, एक हिरासत से बाहर है, मोहम्मद मकबूल शेख, स्टाफ क्वार्टर राजभवन। अच्छा, अब तो पापा कश्तवाड़ी मर गया, वो तो सब लोगों को पता है। पापा कश्तवाड़ी ने मुझे दिया था 70 लाख रुपया कि हाँ मुझे
बेल होना चाहिए। आज तक तो उसको 6 बेल रिजेक्ट हुआ है। हाँ, वो किस बिना पे? वो एविडेंस के बिना। जब 2014 में सैलाब आया कश्मीर में, ये तो सब लोगों को मालूम है, उसने सुप्रीम कोर्ट में बेल किया। सुप्रीम कोर्ट ने यही बताया कि अब वहाँ पे अंडर ट्रायल चल रहा है, आपको बेल नहीं मिल सकता है। आप कैसे आया सुप्रीम कोर्ट? साल के आड़ में आया वो वहाँ पे। जब उसने मुझे पैसे दे, उसने मुझे धमकाया भी, और आज तक 4 बार उसने मुझे गनमैन भेजा, और मुझे ही बोल रहा था कि फलानी कहाँ है। मैं उनको बोला वो खतरनाक आदमी है, कि अपने आप को ही बोल रहा खतरनाक, उसके पास इतने मतलब सिक्योरिटी गार्ड्स हैं। ऐसे करके मैंने अपने आप को बचाया है। वो रिकॉर्डिंग उस वक्त मैंने पुलिस को भी दिया है ऑनलाइन, उस वक्त 2008-9 में। अच्छा, फिर मेरे पास था 2 PSO गार्ड। वो किसने तैनात किया? सरकार ने, स्टेट ह्यूमन राइट कमीशन ने, और हाई कोर्ट ने, और लोअर कोर्ट ने 2 मुहाफिज मुझे रखा है जान की हिफाजत के लिए, क्योंकि ये ट्रायल है। ट्रायल के दौरान इसको कोई कुछ भी हो सकता है। हाँ, क्योंकि ट्रायल में ये पता चला कि इनके पास जो आर्मड एम्यूनिशन है वो आज तक रिकवर ही नहीं हो गया। ये एक्सेप्ट कोर्ट ने किया है। हाँ, अब आज तो 1 मिनट पहले मुझे ये भी पता नहीं चलता, फिर मेरे पास एक PSO था, वो उसको भी हटा दिया गया। अगर कि अंडर ट्रायल ही ये भी चल रहा है। मैं पिछले 13 साल से, वो अगर जेल में ये कातिल हैं, अंडर ट्रायल ही चल रहा था, ना तो इंसाफ मिला है, ना तो कुछ मिला है। अब मुझे आजकल लग रहा है, ऐसा पता मुझे डर है, खौफ दहशत है। वरना मुझे आज जो प्रोटेस्ट था, मेरे पास सैकड़ों की तादाद में, हजारों की तादाद में मेरे रिश्तेदार, रिलेटिव जो है वो प्रेस कॉलोनी में आता था। मैंने बोला मैं अकेला करूँ, क्योंकि हो सके मेरे ऊपर अटैक हो सकता है, क्योंकि वो जो 2 बंदे बंद हैं वो अपने रिहाई के लिए मुझे रास्ते से हटा सकता है। वो सेंट्रल जेल में इस वक्त मुकीम है, वो कुछ भी कर सकता है। और जो 512 के तहत फरार है वो भी कुछ नहीं, क्योंकि इनके पास आर्मड एम्यूनिशन वो रिकवर नहीं हुआ। मैं गवर्नमेंट को अपील कर रहा है कि वो रिकवर होना चाहिए, वो आर्मड एम्यूनिशन। आज तक मुझे इंसाफ ही नहीं मिला। अगर अब मिलेगा भी, किस काम किया? 25 साल हो गए मुझे स्ट्रगल करते हुए। मैंने जो जिंदगी मेरी था वो मैंने सब वक़्फ़ किया। मैंने खाली अपने के लिए नहीं लड़ा, मैंने पूरे कौम के लिए लड़ा। जिसने 236 मर्डर किया, उसके खिलाफ आज तक किसी मिनिस्टर ने आवाज नहीं उठाया। इनके खिलाफ जो केस दर्ज हुआ, जिसके बाद इन्हें अपने के किरदार तक पहुंचाया गया, जानना चाहेंगे कि सिर्फ आपके वालिद साहब के मर्डर का केस इन पर चढ़ा था, या जो 200 आपको बता रहे हैं 200 कुछ केसेस वो सारे लगाए गए थे? लगाए गए नहीं, मगर वो हैं, उसका एविडेंस भी है, सब कुछ है। अब तो पापा किश्तवाड़ी मर गया, अभी पुलवामा में डबल मर्डर है। वहाँ पे अब फैसला था, फैसला तो हुआ ही नहीं, तो फैसला से पहले ही मर गया। जैसा हमारे अंडर ट्रायल में है, फैसला से पहले ही वासिल जहन्नम हो गया, वो तो पहले फैसला से पहले ही वो मर गया। अब मैं ये चाहता हूँ सरकार से कि इनको फांसी की सजा होनी चाहिए, क्योंकि इस कश्मीर में ऐसे दरिंदे कोई नहीं उठना चाहिए। ये फिर से वापस आए, पर स्टार्ट वापस उसकी रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो गई फिर से कहाँ पे आई थी कि पुलवामा में फैसला था, उसने मेरे वालिद को ही मत मारा। पुलवामा में भी है 2 के डबल मर्डर, वहां पे तो अभी फैसला होने वाला था, फैसले से पहले ही मर गया। जैसे कि हमारी अंडर ट्रायल में है। हाँ, अंडर ट्रायल में, अभी तो अंडर ट्रायल चल रहा है, वो तो मर गया। अब जब सजा लग जाएगी, इसको मरकर भी सजा लग जाएगी ना, क्या इसने किया कि नहीं किया, वो तो एविडेंस इसके खिलाफ है। अब जो इसकी गैंग है वो इस वक्त मौजूद है कश्मीर में। जैसे कि हम बोलता है कि नामालूम बंदूक बटा, नामालूम बंदूक बटा, ये होना चाहिए ना, क्योंकि इनको सफाया होना चाहिए। पुलिस को सपोर्ट हमें करना चाहिए, और आवाम को भी पुलिस को सपोर्ट करना चाहिए। ऐसे कातलों के खिलाफ, उनको सपोर्ट करना चाहिए, क्योंकि ये जो माफिया है ये खत्म होना चाहिए कश्मीर में। जो बेगुनाह लोगों को कत्ले आम यहाँ हो रहा है। तो ज़ोर साहब मुझे बताइएगा, जब आपके वालिद साहब की उन्हें डिसअपीयर किया गया, उन्हें अगवा किया गया, उस वक्त आपकी उम्र क्या थी और घर के वसाइल किस तरह से चलते थे आपके? मैं उस वक्त, मेरे पास गाड़ी भी नहीं था, कुछ भी नहीं था, मैं छोटा बच्चा था। मैंने फिर स्ट्रगल किया है। अगर उस टाइम का आपका मेरा पिक देखो, आज के पिक आप बोले कि क्या आप हैं ही नहीं। अब मैं बूढ़ा हो गया लड़ते लड़ते। देखो मेरे दाढ़ी भी सफेद है, मेरा जो ताकत है वो भी मैंने वक़्फ़ किया है। मेरी जो भी जो कमाई है, जो भी आमदनी है वो भी खत्म हो गया। मेरी आमदनी भी खत्म है, मेरी जान भी खत्म है, मेरे वक्त भी खत्म है। हासिल क्या आ गया? कुछ भी नहीं। मेरी चाहत जो था कि इनको सजा मिलना चाहिए, वो सजा जो इबरतनाक हो, जो दूसरा कोई ऐसा कातिल ना उठे जो बेगुनाह लोगों को मारेगा।
تو ظہور صاحب اب وہ اپنے کردار تک پہنچ گئے. اب بتا رہے ہیں 2 اور لوگ ہیں جو اس میں شامل تھے, ان کے کیا نام ہے, اور تیسرا جو فرار ہے ان کا کیا نام ہے, اور یہ جو 2 لوگ جیل میں ہیں ان تک آپ کا کیا میسج ہے اور کیا کچھ چاہتے ہیں اب آپ فائنلی؟ دیکھو ابھی جو 2 بندے حراست میں ہیں, ایک کا نام ہے غلام رسول گنائی عرو گلزار, دوسرا ہے خورشید احمد میر. یہ تو پاپا کشتواری کے ساتھی ہیں جو وہاں پہ ہیں. اور جو تیسرا ہے جو فرار ہے محمد بابول شیخ, سٹاف کواٹر راج بھون, وہ اوبرائے میں رہتا ہے سکوٹی زون میں. میرے میسج ان قاتلوں کے یہی ہے کہ اگر وہ بتائے گا کہ میری باپ کی ڈیڈ باڈی کہاں رکھا ہے تو پھر میں درخواست کروں گا کورٹ سے کہ ان کی رہائی ہونا چاہیے یا مجھے باپ کی ڈیڈ باڈی ملنا چاہیے, جو میری باپ کی ڈیڈ باڈی کے انتظار میں ہے. مگر قبر ہاں وہ کھود کر ہے, اجتماعی قبر کھود, وہ میت کے انتظار میں. میرا انصاف وہی ہے کہ جہاں بھی ہے وہ وہاں بھی ہے, تو میں وہ سپرد خاک اپنے آبائی گاؤں میں کروں گا. جس طرح سے آپ نے ظہور صاحب پہلے ہی کہا کہ ان کے جو باڈی گارڈز تھے انہوں نے آپ کو بتایا کہ آپ کے والد صاحب جو ہیں ان کا قتل کیا گیا, تو کیا آپ نے ان باڈی گارڈ سے یہ پتہ لگانے کی کوشش نہیں کی کہ ان کی جو ڈیڈ باڈی ہے وہ کہاں رکھی گئی؟ ہاں انہوں نے بتایا اسے ریور جہلم میں پھینکا, اس لیے تو میں نے گمنام قبری نکالا, اس لیے تو میں جو بے نام قبری, اس لیے تو میں ڈھونڈ رہا ہے نا ان کو کہ عطا پتہ چلے گا کس قبر میں میرے والد کا ہے. یہ تبھی چلے گا پتہ جبکہ ڈی این اے ٹیسٹ ہو جائے گا. سرکار ڈی این اے ٹیسٹ ان کو کرے گا تبھی میرا چلے گا پتہ کہ میری باپ کس قبر میں ہے. تو آپ خود کہہ رہے ہیں کہ انہیں ریور جہلم میں پھینک دیا گیا مارنے کے بعد, تو ریور جہلم میں پھینک دیا گیا, یہ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ان کو دفنایا گیا ہوگا بعد میں, کیا وہ ریکور؟ ہزاروں کی تعداد میں اٹھایا, یہ آپ کو پتہ نہیں, ہزاروں کی تعداد میں اٹھایا جہلم میں ڈیڈ باڈی. وہ اتنے جو دفن ہے وہ کہاں سے آیا؟ وہ آسمان سے آیا, زمین سے نکلا. وہ اتنے ڈیڈ باڈی آپ دیکھو کتنے ڈیڈ باڈی ہیں کچھاما بارہمولہ میں. وہ جو جہلم میں ریور جہلم میں کتنے لاشیں اٹھا رہا ہے, کم سے کم تو 6 لاشیں روزانہ ان کی تعداد ہوتی ہے. نہیں, آپ کی بات بالکل صحیح ہے. آپ سے یہ بھی جاننا چاہیں گے جس طرح سے آپ کہتے ہیں کہ ریور جہلم میں تھا پھر وہاں سے اٹھایا گیا, لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ جو 2 بندے ابھی بھی جیل میں بند ہیں وہ اگر یہ بتا دیں کہ وہ کہاں پر ہے, لیکن آپ خود بھی سوچیں کہ وہ کس طرح سے بتا سکتے ہیں جب انہوں نے جو جہلم میں یہ تو میں نہیں بتا رہا نا, یہ جو میں بیان کر رہا ہوں یہ ایویڈنس جو 166 کے تحت 164 کے تحت جو اس کو اپنے باڈی گارڈ ہے انہوں نے بولا کہ ریور جہلم میں پھینکا ڈیڈ باڈی کو. اس میں سیل بھر دیا ہے میرے باپ کو پھانسی دے کر, اس میں پتھر بھر دیا پھر بوری میں بند کر اور پھر پھینکا دریاب میں. اس نے بولا میں 3 لاکھ کو دوں گا اب تو مجھے چھوڑ دو, تو اس کو 6 لاکھ ڈیمانڈ تھا. وہ ایویڈنس ہے نا, اس میں کلیئر ایویڈنس آیا یہ ڈیمانڈ اس کو کیا ہے کہ مجھے پیسہ دے دو کیونکہ اس کو اپنی تنظیم چلانا ہے. جو 40 گن میں نے ان کا خرچہ کہاں سے دے دیا؟ یہ تو میرے سے کیا پوچھ رہا ہے, آپ ساؤتھ کشمیر سے پوچھو, پورے ورلڈ سے پوچھو پاپا کشتواری کس بلا کا نام تھا. پاپا کشتواری کس بلا کا نام تھا؟ پاپا کشتواری کیا میں بتاؤں گا, اس نے مجھے سامنے کہا کہ میں نے نقلی بیع بنا کر لیا, کورٹ سے نقلی بیع بنایا کہ میرے باپ کا سنیچر ہونا چاہیے, میں زمین بیچوں. مجھے دیکھنا تھا میرا باپ زندہ ہے کہ نہیں اس دور میں 99 میں. ہاں اس نے پھر مگر مجھ کے آنسو بہایا, بولا کہ آپ مجھے یہ چلا تھا پتہ کہ میرا باپ زندہ ہے یا مر گیا. تو جب میں اگر آپ کو باپ کو مانگو میں سامنے بولتا تھا, آپ کیا کرتا تھا؟ میں جب پامپور میں 2 بندوں کو مارتا اس وقت مجھے تھوڑا پتہ چلتا تھا کچھ ہو گیا, یعنی کہ پیسٹ آف کشمیر میں چل تم سا باسان پیسٹ آف ہے میں چھو بات میں کھن ہضم چھوں گژھان تم سا. ظہور صاحب ایک اور بات آپ سے جاننا چاہیں گے, جس طرح سے ہم نے سنا تھا کہ آپ جب وہ انڈر ٹرائل تھے, جب ان کو حراست میں لیا گیا اس کے بعد جب ان کو انڈر ٹرائل کورٹ میں پیش ہونا پڑتا تھا, تو ہم نے سنا ہے کہ آپ کی اور ان کے بیچ ہاتھا پائی ہوئی تھی, تو یہ کیا کچھ مسئلہ تھا, تھوڑا سا بتائیے گا اس کے بارے میں. میں اس کو کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں, جب بھی وہ مجھے کمپرومائز کے لیے بولا میں اٹھا تھا. یہ بات صحیح ہے, میں نے اس کو تھپڑ مارا, کئی بار گالیاں بھی نکالا. کیا میرا یہ حق نہیں بنتا کیا میں باپ کا ڈیڈ باڈی کا سودا کروں گا؟ میں باپ کے قاتلوں کو بخشوں گا؟ کیا آپ سے کہا گیا کہ آپ اس پر سودا کیجیے؟ ہاں کیس پر سودا کرو کہ ہم 70 لاکھ روپیہ دے گا, آپ تھوڑا خاموش رہو کیونکہ ہم بیل آؤٹ ہو جائیں گے. تو ٹھیک ظہور صاحب, میں جاننا چاہوں گا آپ اس ٹائم مطلب بچے تھے یا جوانی میں آپ داخل ہو رہے تھے, آپ کی مالی حالت بھی اس وقت اتنی ٹھیک نہیں ہوتی جس طرح سے باقی لوگوں کی ہوتی ہے, کیونکہ آپ کے والد صاحب جو ہے وہ ان کو حراست میں لیا گیا تھا, ان کا کچھ عطا پتہ معلوم نہیں تھا, اور ایک ایسے وقت میں آپ کو ایک بندہ بول رہا ہے کہ میں آپ کو 70 لاکھ روپے دینے کو, جو ایک بہت بڑی رقم ہے. تو آپ کس چیز پر آپ ڈٹے رہے, کیا چیز ہے جس نے آپ کو ڈٹے رہے؟ مجھے بتاؤ ایک چیز,
اگر میں ان پولیس آفیسروں کو بتاؤں گا جو بھی ایڈمنسٹریشن ہے جو میرے ساتھ ہوا اگر ان کے ساتھ ہو جائے گا ایسے کیا وہ پیسہ پکڑے گا؟ کچھ لوگ چاہتے ہیں کہ یہ پیسہ پکڑے وہ رہا ہو جائے گا کشمیر میں پھر دوبارہ چھانبی کی دور آئے گا قتل غارت ہو جائے گا. مجھے پتہ ہے کہ مگر کیسے ان کا سوچ تھا ایسے کرمنل آدمیوں کا. مجھے کیا کرنا تھا پیسوں کا مجھے پتا مجھے تو خدا کے پاس جواب دینا ہے نا. ان لوگوں کو کیا جواب دیتا تھا میں روز موشر میں جن لوگوں کو اس نے قتل عام کیا جن کو شہید کر دیا گیا تو وہ مجھے نہیں پکڑے گا کل مجھے قیامت کے دن نہیں پکڑے گا کہ ہاں آپ نے سودا کیوں کیا. آپ کو پتا تھا آپ کو خدا نے طاقت اتنا دیا تھا. اب آج میرے گھر آپ آیا ہے میرے گھر میں دیکھو میں ایک جھونپڑ پٹی میں رہتا ہوں. ایسی بات ہے میں نے نہ کسی کا پیسہ گورنمنٹ سے بھی نہیں مجھے آیا پروٹوکال گورنمنٹ سے بھی وہی مگر یہ مین سٹی سے بہت ساری جماعتوں نے بولا ہمارے ساتھ جوائن کرو. میں نے بولا میں اقدار کے لیے نہیں لڑ رہا ہے میں لڑ رہا ہے کشمیر کے حق اور انصاف کے لیے. جو ہیومن رائٹ وائلیشن یہ ختم ہونا چاہیے یہاں پہ. جو بھی آدمی ہے جو بھی بے گناہ مارا جائے گا میں اس کے اوپر آواز اٹھاتا اور اٹھاتا رہوں گا. ظہور صاحب آپ کی سوچ کو ہم سلام کرتے ہیں اور بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے. تھینک یو شکریہ. تو ناظرین کرام یہ ظہور احمد میر صاحب ہمارے ساتھ جڑے تھے جن کے والد صاحب کو آج 25 سال ہو گئے ہیں. ان کو کڈنیپ کیا گیا تھا. تو ناظرین کرام یہ ہمارے ساتھ ظہور احمد میر صاحب جڑے تھے جن کے والد صاحب کو آج 25 سال ہو گئے ہیں جن کو کڈنیپ کیا گیا تھا اور آج تک ان کی ڈیڈ باڈی نہیں ملی ہے. اور یہ ایک بیٹے کی جدوجہد ہے اپنے والد صاحب کے جو دست خاکی ہے اس کو ڈھونڈنے کی اس کو تلاش کرنے کی. ان کا کہنے کے مطابق آج 25 سال سے ان کی جو قبر ہے وہ ابھی بھی تیار رکھی ہوئی ہے اور ان کی قبر جو ہے وہ ان کی جسد خاکی کا انتظار ابھی بھی کر رہی ہے. اور جس طرح سے آپ نے خود ان کی زبانی سنا کہ انہوں نے کتنی جدوجہد کی اس قاتل کو اپنے کفر کردار تک پہنچانے میں. اور آپ سب جانتے ہی ہوں گے کہ 2020 میں جو پاپا کشتواڑی تھے ان کی وفات ہو گئی تھی لیکن ان کا کیس جو ہے ابھی بھی پینڈنگ ہے. اور ان کے ساتھ ساتھ بہت سارے بے گناہ لوگ ایسے ہیں جن کے کسی کے بھائی کو مارا گیا کسی کی بہن کو مارا گیا کسی کے باپ کو مارا گیا کسی کو یتیم کر دیا گیا. ان سب کا کیس ان سب کی جو ذمہ داری ہے وہ انہوں نے اپنے کندھوں پر لی. اور آپ خود دیکھ سکتے ہیں کہ ان کے جو حوصلے ہیں ابھی بھی بلند ہیں اور کیا کچھ ان کی ڈیمانڈز تھی وہ بھی آپ تک ہم نے پہنچانے کی کوشش کی. تو دیکھتے رہیے جے کے نیوز کو.